बोझ कॉस यानी कि सैजिटेरियस। इस हफ्ते आपको जो कुछ भी अपने करियर में करना है या आप जो कुछ भी करना चाहते हैं आप उसे अंजाम आसानी से देंगे। आपको अपने काम और ज़ाती अमूर में एक तरतीब से चलना होगा। आपके पास वसाइल मौजूद हैं जिनकी वजह से आप अपने ख्वाबों को पूरा कर सकते हैं। इस हफ्ते आपको इस बात पर गौर करना होगा कि आपको अपनी हिम्मत के मुताबिक ही काम और जिम्मेदारियां कबूल करनी चाहिए। खुद को पूरे एतमाद और बाइख्तियार महसूस करके आप अपने करियर में तब्दीलियां कर सकते हैं। ये तब्दीलियां आपको एक नई सिमत में भी ले जा सकती हैं। इस हफ्ते आपकी शख्सियत की तकमील का जरिया आपके मंसूबे ही होंगे, इसलिए आपको मौसर तरीकों से इन्हें जारी रखना चाहिए। अपने जज्बात और ताल्लुकात में भी एक ख़ास तवाज़ुन कायम करना बेहतरीन अमल रहेगा। इस हफ्ते कुछ समाजी कामों के लिए आपको यकसा दिलचस्पियां रखने वाले नए लोगों से मिलने के तरीके तलाश करने होंगे और नए लोगों से बातें और मुलाकातें भी करनी होंगी। ये आपके काम और जज्बे में जोश लाएगा। इससे मामलात पेचीदा होने की बजाय आपको अच्छी तरफ ले जाएंगे और लोगों की तलाश करना भी आपके लिए एक नया लाहेया अमल होगा। इस हफ्ते आपको माली मामलात में आज़ादी से काम लेने से गुरेज करना होगा ताकि आने वाले वक्त में माली परेशानी से बच सकें। और कोई भी माली लेन देन या कर्ज के हवाले से वादा करने से पहले अच्छी तरह सोच लें। इस हफ्ते आपके पास दिल के मामलात हल करने के लिए ज़्यादा वक्त नहीं होगा। अपनी तवज्जो रोज़मर्रा के कामों की तरफ धकेलने की वजह से कुछ कशीदगी हो सकती है, इसलिए आपको अपने मामलात को बेहतर बनाने के लिए पूरी कोशिश और तवज्जो से काम लेना होगा ताकि आपके ताल्लुक बेहतरीन हो सकें। आज कुछ अहम घरेलू अमूर में आपको तवज्जो और नरम लहजे से काम लेना चाहिए। बुजुर्गों और बच्चों से नरमी से पेश आएं। इस हफ्ते उनके लिए हौसलामंद रहेगा। उनके दिल में आपके लिए मोहब्बत का जज्बा उभरेगा। आपका लकी नंबर है 4 और 3। लकी पत्थर पुखराज, लकी रंग ब्राउन और सुरख और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ अकरब यानी कि स्कॉर्पियो। इस हफ्ते दूसरों से बेहतरीन ताल्लुकात ही पेशा वराना ज़िंदगी में मुतबादल रास्ता आपको हकीकी तरक्की करीब ला सकता है। आपकी कोई एक भी कारोबारी ख्वाहिश आपको रास्ता तब्दील करने पर मजबूर कर सकती है। इस हफ्ते आप नहायत ही खुशहाल भी होंगे क्योंकि आपको अपनी माली मामलात पर अपना नुक्ता नज़र तब्दील करना पड़ेगा। सरमायाकारों और शराकतदारों के साथ साजगार ताल्लुक बनाने की कोशिश करें। ये ताल्लुकात ही आपको माली मामलात में पुरुमीद और कामयाब कर सकते हैं। अपनी इस तवानाई को माली खदशे को दूर करने के लिए इस्तेमाल करें। आपकी सलाहियतें आपकी माली हैसियत को बेहतर बनाने में मददगार साबित होंगी। इस हफ्ते कुछ समाजी और सरकारी मामलात में आगे बढ़ने के लिए बेहतरीन हिकमत अमली से काम लेना होगा। समाजी सरगर्मियाँ इस हफ्ते आपकी बैरूनी मसरूफियात बढ़ा देंगी। जो अफराद अपनी मर्जी की मुलाजमत का काम ढूंढ रही हैं इनके लिए ये कोशिश रायगा नहीं जाएगी। आज आपको एक बार मुस्तरद कर दिया जाएगा तो कोई मसला नहीं, फिर किसी खौफ से बगैर खौफ के आगे बढ़ते रहें। इस हफ्ते आपको अपने ज़ाती मामलात में अपने साथी को पुकारना होगा, उसके साथ से ही वक्त गुजरेगा। मोहब्बत के मामलात में इस हफ्ते आपके लिए कुछ आसानियां पैदा होंगी, इसलिए शरीके हयात या महबूब के सामने अपने आप को समझने और अपने ख्यालात को जाहिर करने की कोशिश करना होगी। इस हफ्ते दोस्तों के साथ किसी करीबी तकरीब में भी शिरकत का इम्कान है और इर्द गिर्द किसी हसीन शख्सियत को देखकर आप उसके गर्विदा हो जाएंगे। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग ऑफ वाइट और आपका लकी दिन जुमा है। बोसौर यानी कि टॉरस। इस हफ्ते आपकी तवज्जो घर के और दफ्तर के तमाम अमूर पर रहना चाहिए, इसलिए आप अपने कामों में एक वक्त को तरतीब दें ताकि तमाम काम बखूबी अंजाम पा सकें। हर काम को अपने वक्त पर अलग अलग से अंजाम देना बेहतर होगा। इस हफ्ते आपको काम के हवाले से एक नतीजा खेज खबर मिलने का भी इम्कान है।
آپ کو اپنے کام کے معمولات میں بھی بہتر محسوس ہوگا۔ یہ ہفتہ کاروباری سرمایہ کاری کے لیے بہترین ہے، یعنی خوش قسمتی اس ہفتے آپ کے ساتھ ہے۔ عملی اقدامات کے حوالے سے مالیات میں ترقی کا بھی امکان ہے اور اضافی وسائل کے لیے مزید مواقع بھی ہاتھ لگیں گے، جن پر عمل کرنا آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے۔ اس لیے اپنی کارروائیوں کو بہترین طریقے سے مثبت نتائج حاصل کرنے میں استعمال کریں۔ سماجی رابطوں کے حوالے سے نئی تصاویر لگانا کوئی برا خیال نہیں ہے۔ یہ خیال آپ کو ایک تحریک فراہم کرے گا جس کی آپ کو آنے والے وقت میں ضرورت محسوس ہوگی۔ اس سے سماجی زندگی میں بہتری آنے کا مکمل امکان ہے۔ اس ہفتے کچھ خاندانی مشورے آپ کے لیے کافی حد تک مفید ہو سکتے ہیں۔ بیرون ملک سکونیت کے لیے سوچ بچار کریں۔ قیمتی فیصلہ یا حتمی فیصلہ ایسا ہو جس سے کسی کو بھی پریشانی نہ ہو۔ آپ محبت کے حوالے سے دن میں جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھیں گے۔ قسمت کے ستارے محبوب اور آپ میں دلکش تعلقات بنا دیں گے۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی محبت کے معاملات میں شدت ہے۔ محبوب کا محبت سے پیش آنا اور رومانوی معاملات میں حوصلہ افزائی کرنا آپ کے لیے بہت سی خوشیاں لائے گا۔ اس ہفتے گھریلو خواتین کا سسرال میں اپنا مقام بنانے کے لیے سخت محنت کرنا ہوگی تاکہ سب کے دل جیت سکیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔ بوز سملا یعنی کہ ورگو، اس ہفتے آپ کے بہت سے کاروباری معاملات حل ہونے کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ ہی کچھ کاروباری اور کیریئر کے حوالے سے وضاحت کھل کر آپ کے سامنے آ جائے گی۔ آج اس آپ خود اعتمادی بھی محسوس کریں گے۔ آپ کا کیریئر آپ کو پیشہ ورانہ سفر میں کہاں تک لے جائے گا، اس بارے میں آپ کو ثابت قدم اور پر اعتماد رہنا ہوگا۔ اس ہفتے بے فائدہ وقت ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ کارکنان کے ساتھ مل کر اپنی صلاحیتوں سے فائدہ اٹھائیں تاکہ کام کے معاملات کو ہموار کر سکیں۔ اپنے پیشہ ورانہ انتظامات کے بارے میں دوسروں کے خیالات جاننے کا اہم موقع ملے گا۔ مالی لحاظ سے اس ہفتے اضافی اخراجات سے واسطہ پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپس میں اختلافات اور تلخ کلامی کا بھی امکان ہے۔ اس لیے اپنے بجٹ اور مالیات کے معاملات کو اپنے کنٹرول میں کریں۔ اس ہفتے سماجی کاموں میں آپ کو کچھ حد تک حوصلہ مند اور ثابت قدم رہنے کی ترغیب دی جاتی ہے۔ اس سے آپ کو اضافی توجہ مل سکتی ہے۔ آپ کی توجہ اور مشاغل میں دلچسپی اس ہفتے آپ کو سب میں نمایاں اور منفرد کر دے گی۔ یہ ہفتہ رومانوی معاملات میں آپ کی زندگی میں مزہ لے کر آئے گا، جس سے آپ کی زندگی سب سے زیادہ متاثر ہوگی۔ شریک حیات یا محبوب سے اپنی شناسائی آپ کو قریب لانے میں مدد دے گی۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہیں۔ اس سے آپ کی زندگی میں گہما گہمی اور خوشی کی لہر آنے کا امکان ہے۔ خاندان میں اپنی شناخت اور کامیابی بنانے کے لیے آپ کو اپنے تعلقات کو سازگار کرنا ہوگا۔ آپ کی تھوڑی سی توجہ آپ کے بہت سے خاندانی مسائل کو حل کرنے میں مدد دے گی۔ اس ہفتے بچوں کے تعلیمی معاملات کا بھی جائزہ لینا ہوگا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر حقیقی یمانی، لکی رنگ براؤن اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔